अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, भी मौसम वगैरह में कुछ हमने जनाब काजी साहब को 5 बड़ी गिरफ्तारियों की सलामी डाल दी गई है। आज उनकी तकरीब हल्फ बर्दारी के मौके के ऊपर ये जनाब उनको तोहफा पेश किया गया। उनसे कहा गया जनाब ये 5 बंदे आपके लिए हाफिज जी की तरफ से तोहफा है, ये हाफिज जी का सोनर है, इससे आपने अपना जो है ना वो इक़्तिदार के दिन का आगाज़ करना है। ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ साथ कल से शुरू होने वाले हफ्ते में कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रखने वाली एक अहम तरीन खातून और सफ़े अव्वल का एक लीडर जनाब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। यानी इस वाले हफ्ते में ये जो सलामी मिली है इतवार वाले दिन और अगले 7 दिन में एक और न्यूंदरा है वो जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को डाल दिया जाएगा। चूँकि अब जो डिफेंस शील्ड थी जो एक लाडले के इर्द गिर्द मौजूद थी वो डिफेंस शील्ड्स एक एक करके हट गई हैं। अब उनके ऊपर ये जो धूप है ये अब आ रही है और डायरेक्ट आ रही है, किसी तरह की कोई छतड़ी कोई साइबान इस तरह की कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है। लिहाजा अब जो कुछ होगा वो बहुत ही ज़्यादा सख्त होगा। अब यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि वो 5 शख्सियात कौन हैं जिन्हें गिरफ्तार किया गया है और क्यों गिरफ्तार किया गया है। पीटीआई की वो कौन सी खातून है और वो कौन सा सफ़े अव्वल का लीडर है जो इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए ना सिर्फ तैयार है बल्कि इस्टेब्लिशमेंट से बार बार राब्ते कर रहा है और उनसे ये कह रहा है कि जनाब मुझे बताएं कि मैंने किस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। अंदाज़ा करें आप कि ये इस लेवल पर आ चुकी है सिचुएशन और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों करना चाहते हैं इस सारी सिचुएशन पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं ईवान सदर में जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की तकरीब हल्फ बर्दारी की और इस तकरीब हल्फ बर्दारी में होने वाले 2 अहम तरीन वाक़यात की और उसके बाद इस तकरीब हल्फ बर्दारी के बाद सोशल मीडिया पर बेगम कोर्ट के चर्चों की, क्योंकि ये तमाम चीज़ें अब एक नया रुख इख्तियार करती चली जा रही हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने आज ईवान सदर में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ लिया और 29वें चीफ जस्टिस बन गए हैं वो अब पाकिस्तान के। ये तकरीब ईवान सदर में हुई और इस तकरीब के अंदर जहाँ पर इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये आई कि सबसे पहली कि इस तकरीब के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जज साहिबान कतई नज़र वो इमरानदार थे या इमरानदार नहीं थे वो यहाँ पर शरीक हुए और उन्होंने इनफैक्ट एक गुडविल जेस्चर का इजहार किया है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के साथ। और इस बात का भी जो है वो यकीन दिलाया गया है कि आज रात को जो तकरीब होनी है चीफ जस्टिस हाउस में जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की तरफ से उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान शिरकत करेंगे। और इस पहले कदम ने इस बात की तरफ इशारा दिया है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब कोशिश करेंगे अपनी तरफ से हर मुमकिन कि ये जो डिवीजन आ रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस डिवीजन के तासुर को दूर किया जाए। आज की तकरीब इस हवाले से इम्पॉर्टेंट थी कि इस तकरीब में ना सिर्फ जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं वो मौजूद थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस मौजूद थे, चारों सूबाई गवर्नर्स मौजूद थे और सबसे बढ़कर ये कि जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब जो कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं वो और तमाम सर्विसेज चीफ्स भी मौजूद थे। ये भी एक पैगाम था कि जनाब यहाँ पर अब हम सब इस सिस्टम के लिए एक पेज पर मौजूद हैं और ये वाला जो रिवाइवल ऑफ द सेम पेज है ये इस वक्त जो जिसे हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए होता हुआ नज़र आ रहा है। ऑप्टिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं किसी भी जगह पर। ये जो ऑप्टिक्स हैं जो चीज़ें नज़र आ रही होती हैं इन्हीं की बेस के ऊपर आप अंदाज़ा लगाते हैं कि जनाब कौन सा मामला कहाँ पर होने जा रहा है। और इस तकरीब के अंदर भी एक ऑप्टिक्स ऐसा था जिसने चौंका के रख दिया और इस बारे में जो है वो इशारा दिया कि जनाब ये जो सिस्टम है अब ये किस अंदाज में आगे बढ़ेगा। होता कुछ यूँ है कि जिस वक्त जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हल्फ बर्दारी के लिए आते हैं और जनाब सदर ममलिकत उनसे हल्फ लेने के लिए खड़े होते हैं उससे पहले एक ऐलान किया जाता है कि जनाब हर किसी को आगाह हो कि जनाब सदर साहब पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस के ओहदे के लिए जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से हल्फ लेने जा रहे हैं। इस तरह का एक बाज़ाब्ता तौर पर दरबार हाल के अंदर ऐलान किया जाता है, निकारा बजाया जाता है, नकारची जो है वो सदा लगाता है कि जनाब ये कुछ होने जा रहा है। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को वो हल्फनामा दिया गया और सदर साहब को हल्फनामा दिया गया। सदर साहब उठ के खड़े होते थे कि
हल्फ उन्होंने पढ़ना शुरू करना था कि काजी साहब ने कहा जनाब 1 मिनट रुक जाएं। आरिफ अलवी साहब रुक गए और इसी दौरान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने अपनी अहलिया मोहतरमा सरीना ईसा साहिबा को इशारा किया, उनको बुलाया और अपने साथ खड़ा कर दिया। ये तस्वीर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो हैं सब्ज लिबास में मलबूस सरीना ईसा साहिबा जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के साथ खड़ी हैं और हल्फ ले रहे हैं जनाब आरिफ अलवी साहब। ये वाला जो ऑप्टिक्स है ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है मेरी नज़र में, क्योंकि यही सरीना ईसा साहिबा थी जो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के साथ खड़ी थी। उस वक्त खड़ी थी जब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को इन्हीं आरिफ अलवी साहब ने, जो आज हल्फ ले रहे थे जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से, उन्होंने रेफरेंस भेजा था और उस रेफरेंस की पादाश में जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से निकालने की कोशिश की गई थी। उस वक्त भी सरीना ईसा साहिबा जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के साथ खड़ी थी। वही सरीना ईसा साहिबा ने उस वक्त जब आरिफ अलवी ने रेफरेंस भेजा था 2 साल तक कटहरे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर खड़ी रही, अपना केस लड़ती रही और उनके वालिद के इंतकाल वाले दिन भी FBI उनको नोटिस देकर उनको बुलाता रहा कि जनाब आप आएं और आकर यहाँ पर अपनी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड कराएं। यानी ये वो टफ टाइम है जो गुजारा गया जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और उनकी अहलिया मोहतरमा सरीना ईसा साहिबा की तरफ से। ये जेस्चर था इस बात का कि जनाब मैं इनके इस जो साथ है उसको मैं किसी भी सूरत नज़रअंदाज नहीं कर सकता। अगर ये बुरे वक्त में खातून मेरे साथ खड़ी थी, मेरी शरीक हयात के तौर पर मेरे साथ खड़ी थी, तो ये इन अच्छे लम्हात में भी मेरे साथ मौजूद है। और इसके साथ साथ ये पैगाम था आरिफ अलवी साहब के लिए कि दुश्मन जो मर्जी कर ले, जो हक है वो मौजूद रहता है और हक जो है वो अपना असर दिखा के रहता है। और जो काजी साहब ने इनफैक्ट ये वाला एक अमल करके आरिफ अलवी साहब को भी थोड़ा सा शर्मिंदा होने पर मजबूर कर दिया। अब ये तो हो गया, लेकिन मैंने आपको बताया कि ये है ऑप्टिक्स जो किसी भी तौर पर आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते किसी भी ऐसे मौके पर जहां पर कुछ चीज़ों के हवाले से कुछ पैगामात देना मकसूद हों। और आपको मालूम है कि माजी में भी बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते रहे हैं। जो लाहौर हाई कोर्ट है, इसको पहले लोहार कोर्ट कहा जाता था, उसके बाद जनाब ये दामाद कोर्ट बन गया, फिर इसी तरीके से इमरानदार कोर्ट बन गया। और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की तरफ से अपनी अहलिया मोहतरमा सरीना ईसा को अपने साथ खड़ा करने के बाद सोशल मीडिया पर कैंपेन का आगाज़ हो गया है। और अब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की अदालत को सिर्फ ये एक ऑप्टिक की बुनियाद पर बेगम कोर्ट का नाम दिया गया और कहा जा रहा है कि जनाब अब दामाद कोर्ट, लोहार कोर्ट के बाद बेगम कोर्ट का इजरा होने जा रहा है। अब ये बात किस हद तक दुरुस्त है, किस हद तक गलत है, इसका सारे का सारा दारो मदार यकीनी तौर पर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब पर होगा। काजी फाइज ईसा साहब के लिए यकीनी तौर पर चैलेंजेस हैं। उनको आइन और कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाना है और किसी की पसंद या नापसंद को मद्देनज़र नहीं रखना। अगर वो आइन और कानून पर अमल दरामद करेंगे तो पाकिस्तान की अवाम उनके साथ खड़ी होगी। उनको दूसरा चैलेंज है ये तकसीम का तासुर दूर करना, जो उन्होंने अपने पहले दिन ही इस तकसीम के तासुर को अच्छे तरीके से दूर किया है। तमाम के तमाम जज साहिबान ईवान सदर में मौजूद थे और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से इजहार यकजहती कर रहे थे। ये एक अच्छी अलामत है। और इसी तरीके से ये जो 129वां नंबर है, अगर ये इसको भी दूर करने की कोशिश करें, अपने जो है इंसाफ की फरामी से अच्छे तरीके से मुंसलिक हो गए, तो शायद इससे पाकिस्तान के अवाम का कुछ जो दाद रसी है वो मुमकिन हो पाएगी। लेकिन चूँकि इस वक्त पॉलिटिकल डिवाइड इतनी ज़्यादा है कि हम इस बात को यकीन से नहीं कह सकते कि जनाब ऐसा होना मुमकिन है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की रियासत कई महाज़ों पर सरगर्म है और उन महाज़ों में सबसे इम्पॉर्टेंट मरल है पाकिस्तान की इकॉनमी की रिवाइवल का। क्योंकि इस वक्त जहाँ पर हम मौजूद हैं यहाँ पर ब्लैक मार्केटिंग इस हद तक बढ़ चुकी है कि उसका सद्देबाब करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। क्योंकि
جو بلیک منی ہے وہ ہماری وائٹ منی کو ڈومینیٹ کر رہی ہے دنیا میں. کسی بھی جگہ پر یہ بات ممکن نہیں ہے کہ 100% وائٹ منی ہو. بلیک منی ہر ایک ملک میں موجود ہوتی ہے, کرپشن ہر ایک ملک کے اندر موجود ہوتی ہے. 100% کرپشن سے پاک کوئی بھی معاشرہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ ایسا ہونا ان ہیومن ہوگا, کیونکہ اچھی اور بری سرشت ہر ایک انسان میں موجود ہوتی ہے. پاکستان میں بدقسمتی سے یہاں پر ایماندار اسی کو کہا جا سکتا ہے جس کا داؤ نہ لگے, کیونکہ جدہ ہاتھ پہ گیا وہ چھڑدا نہیں. عمومی طور پر یہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور اسی وجہ سے یہاں پر بہت ہی حد تک جو امبیلنس ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے. افغان مہاجرین جب آئے تھے پاکستان میں تو اس وقت ان کو ایک خاص جگہ پر مہاجر کیمپوں کے اندر محدود رکھا گیا تھا, لیکن آہستہ آہستہ یہ مہاجر کیمپوں کے جو دائرہ تھے یہ ختم ہوتے چلے گئے, اور مہاجر کیمپوں سے افغانی نکل کے پورے پاکستان میں پھیلنا شروع ہو گئے. اور پھر اس کے بعد سے لے کر اب تک افغانیوں کی پاکستان میں آمد اور غیر قانونی آمد یہ مسلسل جاری ہے. اس حوالے سے چونکہ اب اس بات کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ جناب سسٹم کو درست کرنا ہے, اس سمگلنگ اور ہیومن ٹریفکنگ کو روکنا ہے, لہٰذا اس بات کا انکشاف ہوا کہ جناب بہت سارے ادارے ایسے ہیں جہاں پر کرپشن کی بنیاد پر نہ صرف شناختی کارڈ بنا کے دیے جا رہے ہیں, ریزیڈینشیل ڈاکومنٹس دیے جا رہے ہیں, ایون برتھ سرٹیفکیٹ نادرا سے بھی جعلی بنوا کر دیے جا رہے ہیں, اور اسی برتھ سرٹیفکیٹ سے فارم بی بنایا جاتا ہے, اس فارم بی سے شناختی کارڈ بنتا ہے, شناختی کارڈ سے پاسپورٹ بنتا ہے, اور بندہ پاکستان کے شہری کے طور پر یہاں پر آ کے بیٹھتا ہے, لیکن اس کا دل افغانستان کے ساتھ ہی. اور یہاں سے یہ جو ساری کی ساری سمگلنگ ہے یہ اسی نیکسس کے ذریعے ہی ہوتی ہے. اسی وجہ سے نادرا کے اندر ایک سٹنگ جنرل کو وہاں پر لا کر بٹھایا گیا اور 5 افسران کو گرفتار کیا گیا. یہ حافظی کا جو ڈنڈا تھا یہ چلا, اور 5 ایسے افسران کو ابتدائی مرحلے میں گرفتار کیا گیا جو پیسے لے کر شناختی کارڈ, ڈاکومنٹس اور پاسپورٹس بنا کر دیا کرتے تھے, اور پاکستان کی یہ جو ساری کی سارا نظام ہے اس کو برے طریقے سے ایکسپوز کر دیا ہے صرف اس ایک واقعے نے. یہ صرف 5 افراد نہیں ہیں, دیٹ از جسٹ ٹپ آف دی آئس برگ, کیونکہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ سسٹم ایک پورے کے پورے نیٹ ورک سے جڑا ہوا ہے, اور ہم اس کو اس نیٹ ورک سے الگ کر کے کسی بھی صورت نہیں دیکھ سکتے. اب چونکہ یہ بندے جن کو گرفتار کیا گیا ہے اور جن لوگوں کو شناختی کارڈ بنا کے دیے گئے ہیں یہ اس ٹینیور کے ہیں جب خیبر پختونخوا پر عمران خان صاحب کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سارے کا سارا عمل جو کالعدم تنظیم کو افغانستان سے لا کر خیبر پختونخوا میں لا کر بسانے سے جس عمل کا آغاز ہوا, وہ چائے کا کپ جو کابل ایئرپورٹ پر جو ہے دکھایا گیا اور یہ بتایا گیا جناب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, یہ عمل اس وقت سے ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سارے سسٹم کو ایک درست کرنے میں ابھی کچھ ٹائم لگے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو 9 مئی کے واقعات ہوئے تھے اس میں بھی یہ جو افغان شہری ایلیمنٹ ہے اس کو بھی کسی طور پر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. زمان پاک کے باہر بھی جو کچھ ہوا تھا وہاں پر بھی کالعدم تنظیموں کے لوگ نظر بھی آئے تھے, گرفتار بھی ہوئے تھے, اور اس نیکسس کو آشکار بھی کیا گیا تھا, اور یہ نیکسس جا کر علی امین گنڈا پور اور مبینہ طور پر مراد سعید کے ساتھ جا کر ملتا تھا. اور 9 مئی کے اوپر جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کسی بھی صورت پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور نہ ہی 9 مئی کو فراموش کرنے جا رہی ہے. اسی حوالے سے کچھ گرفتاریاں ماضی میں ہوئی تھیں, اور ان گرفتاریوں کے بعد یہ جو 9 مئی ہے یہ ابھی تک موجود ہے. تمام تر کوششیں کرنے کے باوجود یہ جو لوگوں کو 9 مئی کے واقعات میں گرفتار کیا گیا تھا ان میں سے کسی ایک کی ابھی تک ضمانت ممکن نہیں ہو سکی. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کوشش بھی کر رہے تھے, آفرز بھی دے رہے تھے, اور کچھ راز کھولنے کی اشارے بھی دے رہے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی ان کو کسی طرح کی حوصلہ افزائی نہیں کی گئی کہ جناب باہر آئیں اور آ کر ہم آپ سے پریس کانفرنس کرا دیتے ہیں. مسوائے ان لوگوں کے جو 9 مئی کے واقعات میں براہ راست ملوث نہیں تھے. ایسے ہی 2 شخصیات ہیں, ایک خاتون ہیں
اور وہ پی ٹی آئی کی ایک لیڈر بھی ہیں، اہم ترین شخصیت ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ایک قدآور دراز قامت شخصیت ہیں. یہ اشارہ میرا حال کافی ہے، جو اس سارے سسٹم کے اوپر آ کر اس وقت اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ چیئرمین تحریک انصاف یعنی عمران خان صاحب کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن سکتے ہیں. اس حوالے سے ان دونوں شخصیات یعنی اس خاتون یہ اندر نہیں ہیں باہر نہیں ہیں، وہ خاتون اور وہ جو دراز قامت صف اول کے لیڈر ہیں، اہم عہدے پر فائز رہ چکے ہیں. عمران خان کی کابینہ میں 2 عہدے ان کے پاس رہ چکے ہیں. پہلے وزیر خزانہ تھے، بعد میں وزیر پلاننگ بن گئے. وہ موجود بھی ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ خود انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ کیا اور انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ جناب ہم پریس کانفرنس کرنا چاہتے ہیں، تو آگے سے جواب ملا پائن کرنی تو کرو، ہمیں کیا. انہوں نے کہا جناب ہم پریس کانفرنس کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو اس وقت مختلف چیزیں چل رہی ہیں، خاص طور پر سائفر اس میں سے ہماری جان خلاصی کر دی جائے. تو آگے سے جواب ملا کہ بھائی آپ نے پریس کانفرنس کرنی ہے، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ نے کیوں کرنی ہے یہ بھی آپ کی مرضی ہے، آپ نے اس کے اندر کون کون سے انکشافات کرنے ہیں یہ بھی آپ کی مرضی ہے. ہمارے سامنے جو چیزیں تھیں یہ مکمل طور پر واضح بھی ہیں، ہمارے پاس اس حد تک ایویڈنسز موجود بھی ہیں، اور ہم ان ایویڈنسز کی بنیاد پر ملٹری کورٹس کے اندر کارروائی بھی کر رہے ہیں، لہٰذا آپ پریس کانفرنس کریں نہ کریں سانو کی. اس طرح کا جواب دیا گیا. اور اس کے بعد وہ جو شخصیات ہیں، وہ جو خاتون ہیں، وہ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتی ہیں، اور یہ جو صاحب ہیں بنیادی طور پر ان کا تعلق سندھ سے ہے، لیکن انہوں نے جو الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا وہ اسلام آباد کی سیٹ سے کیا تھا. اب یہ پریس کانفرنس کے لیے جو اس وقت یہ جو گفتگو ہے یہ آلموسٹ اب کوارٹر فائنل کی سٹیج سے آگے بڑھ چکی ہے. ممکنہ طور پر 2 اور جو پی ٹی آئی کی شخصیات ہیں وہ بھی آنے والے دنوں میں جو ہے وہ پریس کانفرنس کر کے عمران خان صاحب سے اظہار لا تعلقی کرنے جا رہے ہیں، اور سائفر سمیت مختلف ایشوز کے اوپر نہ صرف سیکشن 164 کا بیان ریکارڈ کرائیں گے، بلکہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بھی اہم ترین انکشافات کرنے جا رہے ہیں. اس کا مطلب یہی ہے کہ جناب آج سے آنورڈ عمران خان صاحب کے لیے جو حالات ہیں وہ ذرا تھوڑے سے مشکل نہیں بلکہ بہت ہی مشکل ہونے جا رہے ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.